हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपकी चची जान हज़रत मौला अली कायनात की वालिदा हज़रत फातिमा बिन्त असद अब खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं। जब चौथा तवाफ आया, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी चची जान हज़रत मौला अली कायनात की वालिदा का चेहरा देखा तो आपका चेहरा बहुत सुर्ख हो गया। आपने फरमाया, चची जान आपका रंग सुर्ख हो गया है। आप फरमाती हैं, मुझे ऐसे लगता है कि बच्चे की विलादत का वक्त आ चुका है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, चची जान आप ऐसा करें कि आप तवाफ मुकम्मल कर लें। चची जान फरमाती हैं कि ऐसा नामुमकिन है। फिर आप फरमाते हैं, हुजूर फरमाते हैं कि चची जान ऐसा करें, आप घर तशरीफ ले जाएं। तो चची जान फरमाती है, ऐसा भी नहीं हो सकता, मैं नहीं जा सकती। तो अल्लाह की तरफ से पुकार आती है, आवाज आती है, ऐ फातिमा बिन्त असद, अगर तू घर नहीं जा सकती तो मेरा घर हाजिर है, दरवाजा खुला है। ऐसा हुआ, काबे की दीवार शक हो गई, हज़रत फातिमा बिन्त असद अंदर दाखिल हो गई, अंदर दाखिल हो गई। हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला, जब हज़रत ईसा की विलादत का वक्त आया ना, अब बैतुल मक़दस में थी, तो अल्लाह ने फरमाया, ऐ मरियम काबा से बाहर आ जा, अव्वल काबा से बाहर आ जा, बच्चे की विलादत का वक्त आ चुका है, काबा से बाहर आ जा। लेकिन जब अली की विलादत का वक्त आया तो अल्लाह की तरफ से पुकार आती है कि ऐ फातिमा मेरे घर की तरफ आ जा, मेरे घर में दाखिल हो जा। जब हज़रत मौला अली कायनात की विलादत हुई, 3 दिन के बाद हज़रत फातिमा बिन्त असद ने हुजूर को बुलाया, या रसूल अल्लाह घर तशरीफ लाए, अल्लाह ने बेटा अता फरमाया है। जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत मौला अली कायनात के घर तशरीफ ले गए तो आप रो रही हैं, आपकी वालिदा रो रही है। फरमाती हैं, हुजूर फरमाते हैं, ऐ चची जान, जब औलाद पैदा होती है, बेटा पैदा होता है, लोग खुशियां मनाते हैं, आप रो रही हैं, लोग मिठाइयां तकसीम करते हैं, आप रो रही हैं। तो हज़रत फातिमा बिन्त असद आप फरमाती हैं कि 3 दिन हो गए, अल्लाह ने बेटा अता फरमाया है, लेकिन आंखें नहीं खोल रहा, आंखें नहीं खोल रहा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जैसे ही मौला अली कायनात को अपने हाथों में लिया तो क्या देखते हैं, तो हज़रत मौला अली कायनात ने आंखें खोल ली हैं। हुजूर फरमाते हैं, ऐ चची जान, आप फरमाती हैं कि इस बच्चे की आंखें नहीं है, आंखें नहीं खोल रहा, अल्लाह ने तो इसे ऐसी आंखें अता फरमाई हैं, कायनात की ऐसी किसी की आंखें नहीं है, इतनी खूबसूरत आंखें। जो आप बड़े हुए ना, हज़रत मौला अली कायनात जब बड़े हुए तो हुजूर ने फरमाया, ऐ अली, आपने अपनी वालिदा को बड़े परेशान किया, 3 दिन आंखें नहीं खोली। तो फरमाते हैं, हज़रत मौला अली कायनात फरमाते हैं कि मैं ये चाहता था कि अगर कोई बच्चा पैदा होता है, वो अपनी माँ को देखता है, अपने बाप को देखता है, अपने चाचा मामा को देखता है, लेकिन ऐसा भी कोई बेटा पैदा होगा कि जिसकी आंखें खुले और नबी का दीदार। ऐसे भी बेटा होना चाहिए ना, ऐसा भी बेटा होना चाहिए ना कि अगर वो आंखें खोले और नबी का दीदार करे, ऐसा बेटा हो। तो हुजूर ने फरमाया कि तू तो 3 दिन के था, जब मैंने तुझे उठाया था, तुझे कैसे पता चला कि नबी आखिर ज़माने उठाया हुआ, तुझे कैसे पता चला? तो हज़रत मौला अली कायनात फरमाते हैं, या रसूलल्लाह, जब आपने मुझे उठाया था, आपने सांस मुबारक ली थी, आपने सांस मुबारक ली थी, जब उसकी सांस की हवा मेरे जिस्म के अंदर दाखिल हुई, मेरे मुंह में दाखिल हुई, मुझे पता चल गया कि मुस्तफा जान रहमत ने मुझे उठाया हुआ है। फिर चची जान फरमाती हैं, आखिरी बार चची जान फरमाती हैं कि या रसूलल्लाह इसे घुट्टी अता फरमाए, इसे घुट्टी अता फरमाए। तो हजरत
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان مبارک چسوائی، اپنی زبان مبارک چسوائی۔ ایک بات بتا دو، ایک صحابی نے حضور کی کھجور کی گٹھلی چوسی، حضور نے کھجور کھائی اور گٹھلی پھینک دی، اور اس صحابی نے اٹھا کر اپنے منہ میں ڈال لی اور چوس لی، اور اس کا مقام یہ تھا کہ وہ مفسر قرآن بنا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس وہ مفسر قرآن بنا۔ برکت کیا تھی؟ اس نے حضور کی گٹھلی پھینکی، وہ منہ سے پھینکی، اس نے چوسی تھی۔ اگر ایک صحابی اگر حضور کی چوسی ہوئی گٹھلی زمین سے اٹھا کر منہ میں چوس لے، وہ مفسر قرآن بن جائے۔ اس کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وہ قرآن کے راز ایسے لکھتا تھا جیسے کہ اللہ کے راز چھپے ہوئے دیکھ رہا ہو۔ برکت کیا تھی؟ برکت کیا تھی کہ اس نے حضور کی پھینکی ہوئی، آپ نے جو منہ سے نکال کر گٹھلی پھینکی تھی، اس نے چوسی تھی۔ اس کا مقام یہ ہے، اگر گٹھلی جو بندہ چوسے، جو صحابی چوسے، وہ مفسر قرآن بن جائے، اور جو حضور کی زبان چوسے، اس کا کیا مقام ہے؟ اور جب بھی روتے تھے نا حضرت مولا علی کائنات، تو حضور اپنی زبان چسوایا کرتے تھے۔ معراج، آخری بات، معراج شریف پر گئے حضور، تو پہلے آسمان پر گئے تو فرشتوں نے پوچھا یا رسول اللہ علی کیسا ہے، یا رسول اللہ علی کیسا ہے۔ دوسرے آسمان پر گئے، فرشتوں نے پوچھا یا رسول اللہ علی کیسا ہے۔ تیسرے آسمان پر گئے، فرشتوں نے کہا یا رسول اللہ علی کیسا ہے۔ تمام آسمانوں پر گئے، پوچھتے گئے یا رسول اللہ علی کیسا ہے۔ تو حضور نے فرمایا اے فرشتوں تمہیں کیسے معلوم، تمہیں کیسے معلوم علی کون ہے؟ آپ نے فرمایا ہم تو ہر وقت یہاں علی علی کرتے رہتے ہیں، ہم ہر وقت یہاں پر علی علی کرتے رہتے ہیں۔ حضرات گرامی، ٹائم وقت مختصر ہے کہ علی وہ ہیں خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے، مسجد میں شہید ہوئے۔ خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے، خانہ کعبہ کو نہیں دیکھا، خانہ کعبہ کو نہیں دیکھا، دیکھا ہے تو کعبے کے کعبے کو دیکھا ہے، کعبے کے دیکھا۔ اب آپ کی بہادری بڑی مشہور ہے، آپ شیر خدا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے علی جو تلوار چلاتا نا ایک دفعہ، علی جو تلوار چلاتا ہے ایک دفعہ، تمام کائنات کے لوگ اپنی عبادات اکٹھی کر کے رکھ دیں، تمام کائنات کے لوگ، قیامت تک کے لوگ اپنی عبادات اکٹھی کر کے رکھ دیں، لیکن علی کے ایک تلوار کے وار کی عبادت کے برابر نہیں پہنچ سکتے۔ علی جو وار چلاتا ہے نا، اس کو اللہ اتنا ثواب عطا فرماتا ہے، پوری کائنات کے لوگ اپنی عبادات اکٹھی کر کے رکھ لے، لیکن علی کی اس وار کو نہیں پہنچ سکتے۔ یہ علی کا مقام ہے۔ حضرات گرامی، آج جشن ولادت حضرت مولا علی کائنات ہے۔ دعا فرمائیں اللہ تعالی ہمیں ان اصحاب کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، مولا علی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا يستوي أصحاب النار